अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन, होप सो आप ठीक होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम क्लाइमेटिक एक्शन बार को ही डिस्कस करेंगे। प्रीवियस वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि क्लाइमेटिक एक्शन बार को आपने आइडेंटिफाई कैसे करना है, आपने इसको मार्क कैसे करना है। ठीक है, अगेन से हम जो है ना उस टॉपिक को अगेन से यहाँ पे देख लेते हैं। अच्छा, मैंने ये बताया था कि आपकी जो अभी हम जो है ना सेल क्लाइमेटिक एक्शन बार को देख रहे हैं, सेल कैप को देख रहे हैं। ठीक है, बाई इंशाल्लाह जो होगी नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे। तो पहले इसकी जो फेलियर्स की रीजंस होती हैं या फिर आप कह सकते हो कि इसके रूल्स जो हैं पहले हम वो डिस्कस कर लें, ताकि सेल क्लाइमेटिक एक्शन बार के बारे में जो भी आपके क्वेश्चंस हैं वो क्लियर हो जाएं। ठीक है, अच्छा मैंने ये बताया था कि जब आपकी मार्केट गिर रही होती है और डाउन साइड पे एक लंबी सी बार बनती है, एक लंबी सी कैंडल बनती है, और उसका अगर अल्ट्रा हाई वॉल्यूम है, ठीक है, एक चीज़, और उसके आगे अगर बुलिश कैंडल क्लोजिंग दे देती है उसके बॉडी के अंदर, तो आपकी वो क्लाइमेटिक एक्शन बार कन्फर्म हो जाती है। सिंपल ये है कि मार्केट अगर गिर रही है और एक लंबी सी कैंडल बन रही है जिसका अल्ट्रा हाई वॉल्यूम है। ठीक है, अच्छा एक और चीज़ बता दूं, कुछ लोगों के माइंड में ये क्वेश्चन होगा कि क्लाइमेटिक एक्शन बार अगर इधर नीचे बिल्कुल जो है ना डाउन पे क्लोज हो रही है, छोटी सी वीक है डाउन साइड पे, ऊपर पे उस अप साइड पे उसकी एक बड़ी वीक है, तो इसका बेसिकली मतलब ये है कि भाई इसमें जो है ना सेलिंग ज़्यादा हुई है। ठीक है, स्ट्रॉन्ग सेलिंग को ये इंडिकेट कर रही होती है। अगर इसकी डाउन साइड पे एक बड़ी बार है, लंबी बार है, तो ये आपकी एक बाइंग प्रेशर को, यानी कि मार्केट में जो स्ट्रेंथ है उसको इंडिकेट कर रही होती है। अच्छा, अभी मैं आपको कुछ रीजंस बताता हूँ। जब क्लाइमेटिक एक्शन बार आपकी क्रिएट होती है और उसकी नेक्स्ट कैंडल बुलिश है और वो क्लोजिंग दे दे उसकी बॉडी के अंदर, तो आपकी क्लाइमेटिक एक्शन बार यानी कैब जो है वो आपकी कंफर्म हो जाती है। उसके बाद आप क्या करते हो कि आप ट्रिगर लाइंस लगाते हो। ठीक है, अब मार्केट क्या करती है, आपके ट्रिगर लाइंस में यहाँ पे रेंज करती है। ये पहली रीज़न मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे रेंज करने के बाद इस बुलिश कैंडल के हाई को ब्रेक करने के बाद यहाँ पे रीटेस्ट करती है। इस रीटेस्ट पे आपकी क्या होती है, एंट्री होती है, बाई की ट्रेड होती है। टारगेट, फर्स्ट टारगेट आपका ये वाला होता है। ठीक है, पहली रीज़न ये है कि मार्केट रेंज करे। ठीक है, उसके बाद मार्केट अगर उस बुलिश कैंडल के हाई को ब्रेक कर देती है और यहाँ पे आपने कौन सी एंट्री लेनी है, बाई की एंट्री लेनी है। आफ्टर दिस मार्केट में अगर आपको कुछ इस तरह के सिनेरियोज देखने को मिल रहे हैं कि मार्केट में आपके जो क्लाइमेटिक एक्शन बार का लो है ये पहले ब्रेक हो जाता है, यानी अप साइड पे बुलिश कैंडल का हाई ब्रेक नहीं होता, इसका लो पहले ब्रेक हो जाता है। कुछ इस तरह से मार्केट यहाँ पे रेंज कर रही है। ठीक है, रेंज करने के बाद इस लो को ब्रेक कर देती है डाउन साइड पे। ठीक, अब यहाँ पे हमने क्या करना है, अभी आपने इसी बात पे डटे रहना है कि भाई हमारी ये क्लाइमेटिक एक्शन बार है, कैब है। ठीक है, अगर तो फर्दर नीचे कोई जो है ना आपकी कैब नहीं बनती। यहाँ पे अगर इस तरह के सिनेरियोज होते हैं कि उसका लो ब्रेक हो जाता है आपकी क्लाइमेटिक एक्शन बार का और मार्केट अगेन से अप साइड पे इसके अंदर क्लोजिंग करती है और इस रीटेस्ट पे आपकी फर्स्ट एंट्री होगी। ठीक है, ये वाला जो सेटअप है, यानी एक डाउन साइड पे ये एक आपको ब्रेकआउट दे और अगेन से ब्रेक इन करे, इसकी एक्यूरेसी 90% है। 90% प्लस आप कह सकते हो, सबसे ज़्यादा एक्यूरेसी इसकी है। बहुत वैलिड होता है ये सेटअप आपकी अगर मार्केट में ये सिचुएशंस क्रिएट हो रही हैं तो। ठीक है, फर्स्ट एंट्री आप इस रीटेस्ट पे लोगे, सेकंड एंट्री आप इस बुलिश कैंडल के हाई के बाद, यानी जब इसका हाई ब्रेक होगा तो इस रीटेस्ट पे आपने क्या लेनी है, सेकंड एंट्री प्लेस करनी है। ठीक है, उसके बाद इसकी फेलियर की मैं अगर एक रीज़न बता दूं, यानी कि ये फेल कब होती है, या फिर आप ये कह सकते हो कि उसकी एक्यूरेसी कम कब होगी। अभी तो मैंने एक सेटअप बताया कि डाउन साइड पे ब्रेक करने के बाद ब्रेक इन कर दी इस रेंज में, तो आपकी एक्यूरेसी 90% प्लस है। लेकिन अगर ये सिनेरियोज होते हैं कि मार्केट यहाँ पे क्लाइमेटिक एक्शन बार बनाती है, रेंज करती है और उसके बाद ब्रेक आउट करने के बाद यहाँ पे अप साइड पे ब्रेक इन कर देती है, तो भाई साहब इस सिचुएशन में या इस सूरत में आप ये कह सकते हो कि इसकी जो एक्यूरेसी होती है वो कम हो जाती है। ठीक है, अगर अप साइड पे इसने ब्रेक कर दिया और अगेन से इसने ब्रेक इन किया। लेकिन अगर मार्केट ब्रेक इन करने के बाद यहाँ पे थोड़ी रेंज करती है और रेंज करने के बाद अगेन से ब्रेकआउट करे, तो अभी जो आपकी ये क्लाइमेटिक एक्शन बार की जो वैलिडिटी है वो मेंटेन ही रहेगी, मतलब ये वैलिड है हमारी। इस रीटेस्ट पे आपने लेनी है ट्रेड, इस रीटेस्ट पे आपकी फर्स्ट एंट्री होगी। उसके बाद अगर फर्दर इस क्लाइमेटिक एक्शन बार का ये जो हाई ब्रेक हो जाता है तो इसके रीटेस्ट पे आप सेकंड एंट्री ट्रेड जो है ना, सेकंड एंट्री प्लेस कर सकते हो। ठीक है, सम टाइम आपको रेंज देखने को नहीं मिलेगी। मार्केट ने यहाँ पे कैप क्रिएट की, कंफर्म हो गई, उसके बाद यहाँ पे डायरेक्ट इसने ब्रेकआउट कर दिया, तो यहाँ पे भी सेम सिनेरियोज होंगे कि आप यहाँ पे इस रीटेस्ट पे ट्रेड प्लेस कर सकते हो। ठीक है,
اینڈ آفٹر دس یہاں پہ ایک اور میں سچویشن آپ کو میں بتا دوں. اب اگر مارکیٹ اپنے ایک اسٹرانگ ریزسٹنس سے اسٹرانگ سپلائی زون سے ریجیکٹ ہو رہی ہے, یہ کلائمیٹک ایکشن بار کو بیچ میں نہیں دے گا, یعنی کہ یہ میری سپلائی تھی, یہاں پہ میری سپورٹ تھی, مارکیٹ اپ سائڈ پہ جا رہی ہے اور یہاں سے ہیوی سپلائی سے یا ہیوی ریزسٹنس سے ریجیکٹ ہو رہی ہے, تو اس پوائنٹ پہ آپ نے کیپ کو نہیں دیکھنا, اس پوائنٹ پہ کیپ کو نہیں دیکھنا, آپ نے پراپر کسی سپورٹ لیول پہ یا ڈیمانڈ لیول پہ آپ نے اس کو دیکھنا ہے. بیچ مارکیٹ میں آپ اگر اس کو جو ہے نا دیکھتے ہو, فائنڈ کرتے ہو, کنفرم کرتے ہو, تو اس کی ایکوریسی زیادہ نہیں رہے گی. یہ جو کلائمیٹک ایکشن بار کا فارمولہ ہے, آسان سا کر کے میں بتاؤں تو یہ آپ کے سپورٹ ریزسٹنس پہ بہت ہی ایکوریسی کے ساتھ کام کرے گا, لیکن آپ نے اس کو کرنا ہے بیک ٹیسٹ. بیک ٹیسٹ کے بغیر بھائی صاحب کوئی اسٹریٹجی آپ کو پروفیٹیبل نہیں بنا سکتی, کوئی اسٹریٹجی آپ کو پروفٹ بنا کے نہیں دے سکتی. اب سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ ہماری یہاں پہ ایک بیرش کینڈل کلوز ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے, اور ادھر ہم کر دیتے ہیں بھائی صاحب اس بیرش کینڈل کو, لیکن اس کی باڈی کے اندر ہی کلوز ہو رہی ہے, تو ہم ادھر اس کو بھی کیپ جو ہے نا کلائمیٹک ایکشن بار کنسیڈر کر سکتے ہیں. سمجھ آ رہی ہے؟ یعنی سم ٹائم آپ کی بلش نہیں ہوگی, بیرش کینڈل یہاں پہ آپ کو دیکھنے کو ملے گی, لیکن اس کلائمیٹک ایکشن بار کے ہائی اور لو کے اندر ہی اگر کلوز ہو رہی ہے اس طرح کی کینڈل, تو آپ کے جو کلائمیٹک ایکشن بار ہوگی وہ کیا ہو جائے گی, کنفرم ہو جائے گی, ٹھیک ہے. لیکن اگر تو بلش ہے تو بھائی اس کی زیادہ ایکوریسی ہوگی, اس کو ہم جو ہے نا اس کو زیادہ ویلڈ سمجھتے ہیں. لیکن اگر اس طرح کے سینیریوز آپ کو دیکھنے کو مل رہے ہیں تو گھبرانا نہیں ہے, یہ بھی آپ کی جو ہے نا کیب ہی کنسیڈر کی جائے گی, ٹھیک ہے. سیم وہی جو ہے نا میں نے ابھی آپ کو جو بتایا, رینج کرے, رینج کرنے کے بعد اس رینج کا بریک آؤٹ کرے, فرسٹ اس ری ٹیسٹ پہ انٹری لینی ہے, ٹھیک ہے. اگر مارکیٹ یہاں پہ رینج کریٹ نہیں کرتی, ڈائریکٹ جو ہے نا اپ سائڈ پہ چلی جاتی ہے, اگینسٹ اس ری ٹیسٹ پہ آپ نے ٹریڈ پلیس کرنی ہے, ٹھیک ہے. سیم یہاں پہ بھی وہی رولز ہوں گے. اگر مارکیٹ یہاں پہ رینج کریٹ کر رہی ہے, فیک بریک آؤٹ ڈاؤن سائڈ پہ اس نے دیا اور بریک ان کر دیا, تو اس پہ آپ نے فرسٹ انٹری لینی ہے. سیکنڈ انٹری اس نیکسٹ کینڈل نے جس نے کنفرم کیا ہے اس کے ہائی بریک ہونے کے بعد اس کے ری ٹیسٹ پہ آپ کی سیکنڈ انٹری ہونی ہے, ٹھیک ہے. اب نیکسٹ کینڈل اگر بیرش ہے تو اس کے اندر کلوز ہونی لازمی ہے, بیرش کینڈل بھی اگر ہے تو, ٹھیک ہے. اگر بلش ہے تو بہت ہی اچھی بات ہے. اس کے بعد ایک اور چیز بتا دوں میں, جتنی بڑی رینج ہوگی اتنا اچھا آپ کو رسک ٹو ریوارڈ ریشو بھی دے گی مارکیٹ. یعنی کہ مارکیٹ نے یہاں پہ آپ کی کلائمیٹک ایکشن بار کنفرم کی اور یہاں پہ رینج کریٹ کیا جا رہی ہے, یہاں پہ وکس لگائی جا رہی ہے, ٹھیک ہے, اور اس طرح سے ایک بڑی سی جو ہے نا اس نے رینج کریٹ کی, کافی ٹائم ہو گیا. اس کے بعد ایک فیک بریک آؤٹ اس نے ڈاؤن سائڈ پہ دے دیا, اگین سے بریک ان کیا, تو بھائی یہ آپ کا ایک لش جو ہے نا سیٹ اپ ہوتا ہے, بہت ہی جو ہے نا ایک ویلڈ سیٹ اپ ہوتا ہے. یہاں پہ میرا بھی یہ رینج کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جتنی زیادہ بڑی رینج ہوگی اور جتنا مارکیٹ اپنے سائیڈ ویز موومنٹ دے گی اس زون میں, اتنا اچھا آپ کو رسک ٹو ریوارڈ ریشو بھی دیکھنے کو ملے گا, اچھا جو ہے نا پروفٹ بھی دیکھنے کو ملے گا, ٹھیک ہے. اور اگر تو یہ سیٹ اپ مل جاتا ہے آپ کو اس طرح سے بریک ڈاؤن جو ہے نا ڈاؤن سائڈ پہ کرنے کے بعد بریک ان کر دے, تو آپ نے تو بھائی یہاں پہ انٹری کو مس نہیں کرنا, ٹھیک ہے. یہ کچھ بیسک چیزیں ہیں کلائمیٹک ایکشن بار کی, اور یہ آپ کا یہ کویشچن بھی آپ کا کلیئر ہو گیا ہونا ہے, جو کہ اگر بیرش ہے تو تب کیا کرنا ہے ہم نے. تو یہاں پہ میں نے بی ٹی سی کا شارٹ چارٹ اوپن کر لیا اور 1 آور کا جو ہے نا یہاں پہ میں نے ٹائم فریم یوز کیا ہے. اچھا, اس پوائنٹ پہ ہم تھوڑا سا اگر سپورٹ ریزسٹنس کو دیکھ لیں تو یہاں پہ ایز یو نو کہ یہاں پہ ہمارے پاس ایک کون سا لیول ہے, سپورٹ لیول ہے, ٹھیک ہے. اب یہاں پہ دیکھیں مارکیٹ جب اس پوائنٹ پہ آئی ہے تو یہاں پہ کیا ہوا ہے, مارکیٹ نے ایک ڈاؤن سائڈ پہ ایک لمبی بار بنائی ہے, ڈاؤن بار, اور اس کے بعد آگے کون سی کینڈل تھی, بیرش کینڈل تھی. کلائمیٹک ایکشن بار کنفرم ہو گئی جب اس کی باڈی کے اندر جو ہے نا کلوزنگ دی ہے. اس کلائمیٹک ایکشن بار کا جو ہائی لو ہے اس کے اندر کلوز ہوئی ہے, تو یہ ہمارے جو ہے نا اس نے اس کلائمیٹک ایکشن بار کو کنفرم کر دیا. باقی اس کا الٹرا ہائی والیوم ہے, ٹھیک ہے, الٹرا ہائی والیوم ہے, کلائمیٹک ایکشن بار آپ کی کریٹ ہوئی. اب میں اس کو ریموو کر دیتا ہوں والیوم کو. اب یہاں پہ دیکھیں, میں اس کلائمیٹک ایکشن بار میں یہ سب سے پہلے اس بیرش کینڈل کا جو یہ مار کر دیتا ہوں ہائی, اور یہاں پہ دیکھنا ایک چیز. اس کے بعد یہاں پہ کلائمیٹک ایکشن بار کا ہم ہائی بھی جو ہے نا دیکھ لیتے ہیں. یہاں پہ یہ میرے پاس آ گیا ہائی, ٹھیک ہے. ریسنٹلی جو میرے ساتھ واٹس ایپ پہ ایڈ ہیں انہیں پتہ ہے کہ بھائی صاحب میں نے انہیں بتایا تھا, اور پریڈکشن میں نے جسٹ یہ وی ایس اے کو یہاں پہ اپلائی کیا تھا. اچھا, مارکیٹ نے یہاں پہ کلائمیٹک ایکشن بار کریٹ کی, اس کے بعد ڈاؤن سائڈ پہ ایک بریک آؤٹ دیا, بریک ان کیا. اس ری ٹیسٹ پہ آپ انٹری لے سکتے تھے, اس ری ٹیسٹ پہ, ٹھیک ہے, ان ری ٹیسٹ پہ آپ انٹری لے سکتے تھے. اگر آپ نے نہیں لی تو کوئی جو ہے نا مسئلے والی بات ہی نہیں ہے. یہاں پہ دیکھیں اس رینج میں مارکیٹ کتنا ٹائم جو ہے نا موو کرتی رہی ہے, یہاں سے لے کے یہاں تک کافی بڑی رینج ہے ہمارے پاس, 2 دن اور 16 گھنٹے یہاں پہ اس نے اس رینج میں موو کیا ہے. اس کے بعد اس نے اپ سائڈ پہ بریک کیا کیا ہے, اپ سائڈ پہ بریک آؤٹ دیا ہے اس نے ایک, ٹھیک ہے. اس رینج سے نکلنے کی اس نے کوشش کی ہے. تو آپ نے دیکھیں بریک آؤٹ کیا,
अगेंस्ट इस रेंज को रीटेस्ट किया, अगेंस्ट इस रेंज में आ गई है। आप इधर से भी ट्रेड प्लेस कर सकते थे, जैसा कि मैंने आपको अभी यहाँ पे बताया कि आपने जब देखा कि ब्रेक डाउन किया, ब्रेक इन कर दिया, आप इन पॉइंट्स पे भी जो है ना स्विंग ट्रेड प्लेस कर सकते थे। यहाँ पे बेसिकली एक स्विंग ट्रेड भी जा सकती थी हमारी अगर, तो आप इस ट्रेड में इस पॉइंट पे अगर आप ट्रेड प्लेस करते तो आपकी ये इंट्राडे जाती, ठीक है। और मार्केट ने देखें आपको एक अच्छा रिस्क टू रिवार्ड रेशो दिया। उसके बाद अभी यहाँ पे मैं बताता हूँ, मार्केट इस रेंज से जब प्रॉपर निकली, एक बुलिश मोमेंटम वाली कैंडल ने जब इस रेंज को ब्रेक किया, तो यहाँ पे जब अगेन से मार्केट इस रेंज पे आई तो इसने अगेन से यहाँ से मूवमेंट आपको दी है। यहाँ से इस जोन को अगेन से मार्केट ने क्या किया, रिस्पेक्ट किया। और अप साइड पे आप देख सकते हो कि BTC ऑलमोस्ट 61 से उठा है और यहाँ पे आके लगा 67 से, ठीक है। और ये कोई भाई साहब छोटा मूव नहीं है, ये जस्ट आपको VSA ने यहाँ पे बता दिया, ठीक। तो होप सो अभी आपको जो है ना सेल क्लाइमेटिक एक्शन वार के जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं ये क्लियर होंगी। अगर बेरिश कैंडल क्लोज हो जाती है तब भी वो हमारी कंफर्म हो जाती है, लेकिन अगर बुलिश है तो तब उसकी वैलिडिटी ज़्यादा होगी। एक चीज़, जितनी बड़ी रेंज होगी उतना अच्छा आपको प्रॉफिट भी देखने को मिलेगा, उतना अच्छा रिस्क टू रिवार्ड रेशो भी देखने को मिलेगा। फॉर एग्जांपल आपने इस पॉइंट से ट्रेड कैच नहीं की, इधर से तो कर सकते थे इस रीटेस्ट पे, ठीक है। इस रीटेस्ट पे तो भाई आपको मस्ट ही करनी चाहिए थी। बाकी आगे इंशाल्लाह जो है ना मज़ीद वीडियोस आनी है और ये सेल क्लाइमेटिक एक्शन बार होप सो आपको क्लियर होगी। और जैसा कि वाई का लॉजिक यहाँ पे काफ़ी रोल प्ले कर रहा है, एक्यूमुलेशन, डिस्ट्रीब्यूशन, मार्क डाउन, मार्कअप, तो मैंने वाई का लॉजिक पे ऑलरेडी जो है ना वीडियो बनाई है। अगर आपने नहीं देखी तो उस वीडियो को आपने मस्ट देखना है। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है क्लाइमेटिक एक्शन बार के मुतालिक तो आप पूछ सकते हो, कमेंट करके पूछ सकते हो। ऊपर मेरा जो है ना व्हाट्सएप नंबर आपको शो हो रहा होगा, आप उस पर भी जो है ना कॉन्टैक्ट करके पूछ सकते हो, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।